अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑनलाइन सॉफ्टवेयर की जानिब से मैं हूं शाह हुसैन बंगश। आज इस ट्यूटोरियल में मैं आप लोगों को शो करूंगा कि अगर आपने फ्री डोमेन होस्टिंग कैसे लेना है और वेबसाइट को कैसे अपलोड करना है। तो इस ट्यूटोरियल में मैं कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि आपने कैसे करना है। तो स्टार्ट होने से पहले अगर आप लोगों ने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब इसे सब्सक्राइब करो, क्योंकि जितना भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ के रिलेटेड हम इंफॉर्मेशन अपलोड करते हैं तो आप इसे काफ़ी फ़ायदा ले सकते हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट में अपना जो मैंने ब्लॉग बनाया था एक वो बताऊंगा कि ब्लॉग कैसे बनाना है। अगर आप ब्लॉगर हो या ब्लॉग आपने बनाना चाहते हो तो इसमें ब्लॉग आपने कैसे बनाना है, सिंपल जाना है और इसमें मोर पर क्लिक करो, ब्लॉगर पर क्लिक करो। जब आपने ब्लॉगर पर क्लिक किया था, क्लिक के बाद अभी ऐसा तो मुख्तलिफ साइट्स है ब्लॉगिंग की अगर आप फ्री डोमेन और होस्टिंग लेना चाहते हो, लेकिन मैं ब्लॉग स्पॉट को यूज़ करता हूँ तो वो साइट्स भी बताऊँगा कि वो कौन कौन सी साइट्स है। ऐसे तो मुख्तलिफ साइट्स है और बहुत ज़्यादा भी है, फ्री आपको डोमेन और होस्टिंग प्रोवाइड करता है। तो आपने क्या करना है, सिंपल प्रोसेस है। मैंने कुछ दिन पहले इस ब्लॉग को बनाया था, ये अभी बताऊंगा कि ये बहुत सिंपल ब्लॉग है। तो इसको आप देख सकते हो कि मैंने इस ब्लॉग को डिज़ाइन किया था और इसमें अपना इमेजेस वो अपलोड किया था। तो ये एक वेबसाइट और ब्लॉग वेबसाइट की तरह लगता है। अगर किसी ने पूछा लेट सपोज़ कि वेबसाइट और ब्लॉग में क्या डिफरेंस है, तो हम इसको कह सकते हैं कि वेबसाइट वो हम डेली बेसिस अपडेट नहीं करता, लेकिन ब्लॉग हम डेली बेसिस अपलोड करते हैं और इसके लिए हम डेली पोस्टिंग करते हैं, तो इसको हम ब्लॉग कहते हैं। वेबसाइट वो डेली बेसिस हम अपलोड नहीं करते और ना इसके लिए कुछ पोस्ट डेली बेसिस करते हैं, तो इसको क्या है, वेबसाइट है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। अगर आपने एक न्यू ब्लॉग बनाना है तो इसके लिए सिंपल तरीका है कि आपने इधर से आना है, लेट सपोज न्यू ब्लॉग पर क्लिक करो। क्लिक के बाद अभी इसका टाइटल सेलेक्ट करो। लेट सपोज मैं टाइटल सेलेक्ट करूँगा, टाइटल सेलेक्ट करूँगा ज़फ़र इकबाल ब्लॉग। लेट सपोज मैंने टाइटल सेलेक्ट किया था सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कोर्सेस। तो ये टाइटल मैंने सेलेक्ट किया था और अब आपने इधर से इसकी डोमेन देना है। डोमेन आपका क्या होना चाहिए, मैं लिखूँगा ज़फ़र इकबाल blogspot.com। तो जब मैंने ये अभी चेक करता है, सॉरी दिस ब्लॉग एड्रेस इज़ नॉट अवेलेबल, यानी ये ब्लॉग एड्रेस अवेलेबल नहीं है, तो मैं इसके साथ कुछ और ऐड्स करूँगा, ज़फ़र इकबाल बंगश.com। अभी इसको चेक करते हैं, ये एड्रेस अवेलेबल है। ये आप पर डिपेंड करता है कि आपने इधर से भी थीम सेलेक्ट करना है, कि जो भी थीम आप सेलेक्ट करना चाहते हो तो आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैंने लेट सपोज ये थीम सेलेक्ट किया था, इसको मैंने क्रिएट ब्लॉग पर क्लिक किया था। जब क्रिएट ब्लॉग पर क्लिक किया, compacting editing, there was more than one attempt to edit resources at the same। तो कुछ इशू आ रहा है, इसको देखते हैं कि कौन क्या इशू है। ये कोर्सेज सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कोर्सेज, ये ब्लॉग बनाया था। तो मैं जब इसको ये इधर कोई भी पोस्ट नहीं है, तो मैं इसको जब व्यू करूं ताकि देखूं कि ये ब्लॉग ये ठीक, ये अभी देखो इसमें कोई पोस्ट वगैरह नहीं है। जब मैं इसमें कोई पोस्ट करना चाहता हूँ, कोई भी पोस्ट अगर आप करना चाहते हो तो न्यू पोस्ट पर क्लिक करो। क्लिक के बाद अभी आप पर डिपेंड करता है कि आपने इसको कितना पोस्ट करना है और इसमें आपने अपने रिसोर्सेज के मुताबिक आपने यूज़ करना है। तो ये अभी लोडिंग करता है, मैं दोबारा रिफ्रेश करूँगा, फिर भी लोडिंग करता है। तो मैं इसका टाइटल दे दूँगा एंड्रॉयड
ایپس ڈیولپمنٹ، اور اس میں کچھ ٹیکسٹ جو ہے وہ لکھوں گا. لیٹ سپوز میں ایک ٹیکسٹ کاپی کرتا ہوں. میں نے اس ٹیکسٹ کو کاپی کیا تھا. کاپی کے بعد جب میں نے ادھر پیسٹ کیا تھا، پیسٹ کے بعد میں اس میں کچھ امیجز اپلوڈ کروں گا تاکہ ہمیں یہ پتہ چل جائے گی کہ اس میں کون سی امیجز جو ہے وہ آپ پر ڈیپینڈ ہے کہ آپ نے کون سی امیجز لگانا ہے. لیٹ سپوز میں نے اس امیج کو جو ہے اوپن کیا تھا. یہ ابھی اپلوڈ ہو رہا ہے، اپلوڈ ہو رہا ہے سوری. تو میں نے اس کو سلیکٹ کیا تھا. سلیکٹ کے بعد یہ امیج آ گیا. اس کا سائز میں جو ہے ایکس لارج کروں گا. ابھی اس کا سائز آپ دیکھ سکتے ہو. جب میں نے اس کو پبلش کیا تھا، پبلش کے بعد یہ ابھی پبلش ہو گیا. ایک پوسٹ کیا تھا، ایک پوسٹ جب میں ادھر کو ریفریش کروں تو یہ آپ دیکھ سکتے ہو جو میں نے پوسٹ کیا تھا وہ پوسٹ آ گیا. تو یہ وہ پوسٹ جو میں نے پوسٹ کیا تھا. اگر آپ اس سے جو ہے کوئی اور تھیم ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہوں تو بہت سی زیادہ تھیم آپ کو مل جاتا ہے. لیٹ سپوز میں لکھوں گا بلاک سپورٹ تھیم فریز. یعنی آپ نے اس میں چیک کرنا ہے جو بھی بلاک نے آپ نے ویب سائٹ کو اگر جو بھی بلاک آپ اپلوڈ کرنا چاہتے ہو تو اپلوڈ کر سکتے ہو. تو اس میں یہ مختلف تھیمز ہیں جو آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کون سا تھیم کو یوز کرنا ہے. یہ اس کی تھیم کی جو ہے ویوز ہے. آپ نے اس کو اگر ڈیمو دیکھنا ہے تو ڈیمو پر کلک کرو. کلک کے بعد تھیم کو چیک کرو کہ اگر یہ تھیم آپ کو پسند ہے. لیٹ سپوز یہ تھیم مجھے پسند ہے تو میں نے کیا کرنا ہے، سمپل اس کو کلک کرنا ہے اور اس کو اپلوڈ کرنا ہے. تو اپلوڈ کیسے کریں گے، اور اس کو ڈاؤن لوڈ جو ہے ڈاؤن لوڈ ہونے کا طریقہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اس پر کلک کرنا ہے. کلک کے بعد یہ بھی ہے وہ مختلف سائٹس ہے جہاں سے بھی آپ اپلوڈ کرنا چاہتے ہو تو اپلوڈ کر سکتے ہو. ابھی دیکھو یہ ڈاؤن لوڈ پر میں نے جب کلک کیا تھا یہ ابھی جو ہے دوسرا جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ ہو گیا. ڈاؤن لوڈ کے بعد میں اس کو دیکھوں گا کہ یہ کہاں پر ہے. لیٹ سپوز میں نے اس کو زپ کیا تھا. زپ کے بعد یہ فولڈر آ گیا. ٹھیک ہے، یہ آ گیا. اس کے بعد ٹیمپلیٹ پر کلک کرو اور یہ جو ہے یہ فائل ہم اپلوڈ کرنا چاہتے ہیں. تو آپ نے کیا کرنا ہے، اگر تھیم کو چینج کرنا ہے تو سمپل پروسیس ہے کہ آپ نے جو ہے تھیم پر جانا. یہ تھیم ہے. تھیم کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، ریسٹور کرنا ہے. ریسٹور کے جب آپ نے ریسٹور کیا تھا تو چوز فائل پر کلک کرو. کلک کے بعد سمپل پروسیس ہے، جہاں پر آپ کی تھیم ہے وہ تھیم جو ہے آپ نے سرچ کرنا ہے کہ وہ تھیم آپ کا کہاں ہے. اس تھیم کا نام یہ تھیم ہے. اس میں نے ٹیمپلیٹ پر کلک کیا تھا اور اس پر کلک کیا تھا، اوپن کیا تھا. اوپن کرنے کے بعد اپلوڈ پر کلک کرو. یہ ابھی اپلوڈ ہو رہا ہے. جب آپ کمپلیٹ اپلوڈ ہو گیا تو آپ دیکھ سکتے ہو یہ تھیم اپلوڈ ہو گیا. تو میں نے اس کو کیا کرنا ہے، ابھی چیک کرنا ہے کہ یہ اپلوڈ ہو گیا کہ نہیں. تو بلاک پر کلک کرو. تو ابھی جو ہے آپ دیکھ سکتے ہو اس میں نے وہی تھیم جو ہے اپلوڈ کیا تھا، اور اس کا جو ہے یہ پوسٹنگ ہے وہ آپ پر ڈیپینڈ ہے کہ آپ نے کتنی پوسٹ وغیرہ کرنا ہے. تو یہ سمپل تھیم ہے. تو اس لیے جو ہے میں نے یہ کہا تھا کہ اگر جو بھی تھیم آپ کو پسند ہے آپ ادھر سے ڈاؤن لوڈ کرو. ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد اپلوڈنگ کا طریقہ بھی بتایا تھا کہ اپلوڈ کیسے کرنا ہے. بہت سمپل پروسیس ہے. تو اگر آپ نے اس کو کوئی بھی مسئلہ ہے، اگر آپ نہیں کر سکتے ہو، پہلے جو ہے یہ تھا، ابھی جو ہے چینج ہو گیا، یہ بن گیا. لیکن اگر آپ کو پھر بھی سمجھ نہیں آئی تو آپ نیچے کمنٹ کرو تو انشاءاللہ میں اس کا رپلائی کروں گا. اور لاسٹ میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ نے ہمارا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل کو سبسکرائب کرو، کیونکہ ہم اس میں لیٹسٹ
ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں تو آپ اسے کافی فائدہ لے سکتے ہو. تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ملیں گے. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.